बीवी के कहने पर अपने बूढ़े बाप को घर से निकालने वाले बेटे का ऐसा अंजाम जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। वो बेटा जिसे बूढ़े बाप ने अल्लाह से मांग मांग कर लिया, 20 साल बाद इस शख्स के यहाँ बेटा पैदा हुआ और जैसे ही बेटा पैदा हुआ तो बीवी का इंतकाल हो गया। ये बूढ़ा बाप जिसकी उम्र 50 से 55 साल हो चुकी थी और 20 साल बाद अल्लाह ताला ने औलाद जैसी नेमत से नवाजा था। जैसे ही बेटा पैदा हुआ तो बीवी की हालत ऐसी हुई, यानी डिलीवरी के दौरान बीवी का इंतकाल हो गया। अब इस बूढ़े शख्स को एक तरफ अल्लाह ताला ने खुशखबरी सुनाई कि इसको बेटे की सूरत में औलाद दी, और दूसरी तरफ दुख इस बात का था कि औलाद तो आ गई लेकिन मेरी बीवी इस दुनिया से चली गई। अगला इम्तिहान ये था कि इस बच्चे की परवरिश किस तरह करनी है। बूढ़ा बाप जो कि गांव में रहता था, जमीनों पर काम करता था, खेती बाड़ी करता था, और अब इस बेटे को पालने के लिए भी वक्त निकालना था, यानी रात भर जाग जाकर अपने बेटे के साथ गुजर बसर किया करता था। सुबह के वक्त चंद घंटों के लिए जमीनों पर जाना और अपने इस बच्चे को हमसाए में देकर चले जाना कि सिर्फ 3-4 घंटे आप मेरे इस बच्चे को संभाल लें, मैं जल्दी से आ जाऊंगा, आकर मैं अपने बच्चे को संभाल लूंगा। जनाब, कौन किसी का बच्चा संभालता है? इस बूढ़े को परेशानी ये लगी रहती थी कि बच्चे को हमसाए में देकर आया हूं, मेरे बच्चे के साथ कोई मसला ना हो जाए। अल्लाह ताला ने मेरे बुढ़ापे का सहारा दिया, मैं इसको पालूंगा, मैं इसको बड़ा करूंगा, जवान करूंगा, ये मेरा सहारा है, अल्लाह ताला ने मुझे नेमत दी है, मैं इसका ख्याल रखूंगा। 3 से 4 घंटे खेती बाड़ी करनी, अपना घर बार सब कुछ था, और फौरी वापिस आकर अपने बच्चे को अपने पास रखना, सारा दिन अपनी गोद में उठाकर रखना। एक तरफ बच्चा माँ का दूध नहीं पी सकता था क्योंकि माँ दुनिया में थी ही नहीं। अब ये बूढ़े बाप को मालूम था कि मैंने किस तरह इस बच्चे को संभाला है। रात में जब भी बच्चे ने उठना, उठकर इस बच्चे के खाने का इंतजाम करना, यानी इसको खुराक देनी और फिर बच्चे को सुला देना। बचपन यूं ही गुजरा। बच्चा जैसे जैसे बड़ा हो रहा था, ये बाप मजीद बुढ़ापे की तरफ जाता जा रहा था। 50-55 साल की उम्र में अल्लाह ताला ने औलाद दी, और जब उम्र कोई 70 साल के करीब हो गई, ये बच्चा भी 15 से 20 साल के करीब पहुंच चुकी थी। बच्चा जवान हो चुका था, बच्चा अपने बाप का फर्मा बरदार था। बच्चे को मालूम था कि मेरे बाप ने मुझे किस तरह जवान किया। मेरी माँ जो कि मेरी पैदाइश के वक्त इंतकाल कर गई थी, और इसी बाप ने मुझे पाला पोसा बड़ा किया, और आज अगर मैं अपने कदमों में खड़ा हूँ, यानी वरासत में मुझे जो घर मिला है, ये सब कुछ इस बाप की बदौलत है। जनाब अली, बाप ने फैसला किया अपने बेटे की शादी करने का। बूढ़ा था, 70 साल के करीब उम्र हो चुकी थी। अपने बेटे की जैसे ही शादी की, घर में बहू आई तो महीना 1.5 महीना घर का जो माहौल था बड़ा खूबसूरत था, अच्छा माहौल था। तो बहू थी अपने ससुर को खाना बनाकर देती थी, खिदमत किया करती थी। लेकिन 1.5 महीने बाद हालात ऐसे हो गए कि इस बूढ़े शख्स के बेटे की बीवी ने अपने शौहर को कहना शुरू कर दिया कि इस बूढ़े को बोले यहाँ से चले जाएं, मैं कितनी इनकी खिदमत करूं, इनको रोजाना 3 टाइम खाना देना, मैं थक जाती हूं, मैं इनकी खिदमत नहीं कर सकती। याद रहे कि जब बूढ़े शख्स ने अपने बेटे की शादी की, अपनी बहू को सोने का सेट बनाकर दिया, यानी जो जिंदगी भर की जमा पूंजी थी वो इस बेटे के लिए थी और आने वाले बेटे की बीवी के लिए थी। जनाब अली, शादी को कोई 6 महीने गुजरे तो 6 महीने बाद अचानक ये शख्स घर में दाखिल हुआ तो अपनी बहू और बेटे को आपस में बहस मुबाहिसा करते हुए सुना। जो कमरे से आवाज आ रही थी, आगे बढ़कर खामोशी से बातें सुनी तो बीवी ये कह रही थी कि अगर ये बूढ़ा यहाँ पर रहेगा तो मैं नहीं रहूंगी, अगर ये चला जाएगा तो मैं फिर रहूंगी। इस शख्स के बेटे ने अपनी बीवी को समझाया कि ऐसे कैसे हो सकता है, मैं अपने बूढ़े बाप को क्यों भेज दूं। लेकिन जो बीवी थी वो फैसला कर बैठी थी कि या तो ये शख्स रहेगा या मैं रहूंगी। बेटे ने फिर भी अपने बाप को कुछ ना कहा। हफ्ते बाद दोबारा बीवी की अपने शौहर को धमकियां कि ये चला जाए वगरना गुजारा मुश्किल है, मैं सच में जा रही हूं। बेटे ने बाहर निकलकर अपने बाप से कहा, अब्बा जान आप घर से चले जाएं, मेरी बीवी कहती है कि मैं आपके साथ नहीं रह सकती, अब मैं कैसे गुजारा करूंगा, आप कहीं चले जाएं, खेतों में काम करें, वहीं पर रहें, मैं इसको कैसे छोड़ूं, ऐसे भी आप बूढ़े हो चुके हैं। बाप ने अपने बेटे से कुछ भी ना कहा, अपनी छड़ी पकड़ी जिसके सहारे वो चलता था और शाम के 7 से 8 बजे घर से निकला। गांव देहातों में मगरिब के बाद लोग घर से निकलते नहीं हैं। जब ये शख्स घर से निकला तो दरवाजे पर खड़े एक शख्स ने पूछा कि किधर जा रहे हो, तो कहने लगा ये बूढ़ा कि अब मेरे बेटे के पास मेरे लिए जगह नहीं है, इसलिए मैं गांव छोड़कर जा रहा हूं। जनाब अली, गांव तो ना छोड़ा, इस बूढ़े शख्स ने किया कि आगे दूर जाकर, यानी गांव के किनारे पे जाकर एक झोंपड़ी बना ली और उस झोंपड़ी में अपना गुजर बसर किया करता था। राह चलते किसी ने खाना दे देना, राह चलते किसी ने कुछ मदद कर देनी तो कर देनी, वगरना ये भूखा प्यासा वहीं पर
بیٹھا رہتا تھا۔ پورے گاؤں میں مشہور ہو چکا تھا کہ یاسین نے اپنے باپ کو گھر سے نکالا اور گاؤں کے کنارے میں جھونپڑی بنا کر بیٹھا ہے، اور یہ کیسا بدبخت بیٹا ہے، اپنی بیوی کے ساتھ گھر میں زندگی گزار رہا ہے۔ باپ کو نکلے کوئی مہینہ 2 مہینے ہو چکے تھے، میاں بیوی بڑی خوشحال زندگی جی رہے تھے۔ بیوی خوش تھی کہ سسر جا چکا ہے، اب میرا گزارا اچھا ہو رہا ہے۔ جناب علی 6 مہینے بعد اس بیوی کے چال چلن تبدیل ہونا شروع ہو گئے۔ شوہر کہنے لگا کہ تمہاری وجہ سے میں نے اپنے باپ کو نکالا، اب تم جب گھر آتا ہوں تو کس طرح کی باتیں کرتی ہو کہ فلاں کے گھر میں یہ چیز ہے، فلاں کے گھر میں یہ چیز ہے۔ اب یاسین کی بیوی نے کیا کہ محلے میں، اپنے علاقے میں، جو گاؤں جہاں پہ رہتی تھی، لوگوں کے گھروں میں جانا شروع کر دیا، اور جو لوگوں کے گھروں میں آسائشیں ہوتی تھی ان کو دیکھ کر اس کے دل میں حسد پیدا ہوتا تھا کہ کاش یہ میرے پاس بھی ہو، میں نے کہاں شادی کر لی، میرے شوہر کے پاس کوئی ایسا گھر ہے ہی نہیں، ہاں گھر تو ہے لیکن ایسا گھر نہیں ہے، میں ایسا گھر چاہتی ہوں۔ یاسین کو یہ باتیں پتہ چلتی تو وہ غصہ کرتا کہ تم نے میرے باپ کو بھی گھر سے نکلوا دیا، اب جو گھر میں آسائشیں ہیں تمہیں ان سے بھی مسئلہ ہے، بتاؤ تم چاہتی کیا ہو؟ بیوی جو کہ کچھ اور ہی چاہتی تھی، جو اس نے کیا میں آگے چل کر بتاتا ہوں۔ اب جناب جو محلے کی خواتین تھی وہ کہتی تھی کہ صبر سے کام لو، تمہارا شوہر محنت مشقت کرتا ہے، صبح کا گیار شام کو گھر واپس آتا ہے، تمہاری وجہ سے اس نے اپنے باپ کو گھر سے نکال دیا، لیکن تم جو ہو آ کر کہتی ہو کہ میرے گھر میں یہ نہیں ہے، میرے گھر میں یہ نہیں ہے۔ اب باپ کو گھر سے نکلے کوئی 1 سال ہو چکا تھا۔ 1 سال بعد جناب علی یاسین کی بیوی نے کیا کیا؟ شوہر کام پر تھا، یعنی کھیتی باڑی کر رہا تھا، اور گھر میں جو زیور موجود تھا، گھر میں جو کیش وغیرہ پیسے موجود تھے، سب کچھ لیے اپنی تجوری کو پکڑا اور گھر سے روانہ ہو گئی۔ یاسین شام کو گھر واپس آیا اور آ کر دیکھا کہ میری بیوی گھر میں ہے ہی نہیں۔ پھر اپنی الماری میں دیکھا کہ الماری میں زیور بھی نہیں ہے، گیا تو گیا کہاں پر؟ جناب علی محلے داروں سے پوچھا آپ نے میری بیوی کو دیکھا؟ ہاں ہم نے نکلتے دیکھا تھا، بتا رہی تھی کہ فلاں جگہ جا رہی ہوں، آ جاؤں گی۔ جناب علی وہ بیوی اپنا سب کچھ لے کر جا چکی تھی، اپنا تو کیا، جو سسر نے دیا تھا وہ سب کچھ لے کر جا چکی تھی۔ یاسین ایک طرف اپنے باپ سے ہاتھ دھو بیٹھا، اور آپ کو پتہ ہی نہیں کہ میرے بیٹے کی بیوی بھی چھوڑ کر جا چکی ہے اور میرا بیٹا تن تنہا ہے۔ یاسین کی حالت ایسی ہو چکی تھی، ڈپریشن کا شکار، محلے داروں کی طرح طرح کی باتیں سن رہا تھا کہ تم نے باپ کو نکالا، تمہاری بیوی چھوڑ گئی، تمہارے پاس بچا کیا؟ اب وہ گاؤں کے کنارے بیٹھے بوڑھے باپ کو خبر نہیں ملی کہ میرے بیٹے کی حالت ایسی ہے کہ میرے بیٹے کو بیوی چھوڑ چکی ہے۔ جناب علی کچھ دن گزرے تو ہمسائے میں رہنے والے لوگوں کو گھر سے بدبو آنا شروع ہو گئی۔ کہنے لگے کہ بدبو کس چیز کی آ رہی ہے؟ تو جا کر جب یاسین کے گھر کے دروازے کو کھولا، یعنی پھلانگ کر اندر گئے، کمرے میں داخل ہوئے تو یاسین کا بے جان جسم پڑا ہوا تھا، یعنی بھوکا پیاسا لیٹا رہتا، شرم کے مارے نکلتا نہیں، نہ اپنے باپ سے رابطہ، نہ اپنے باپ کو جا کر ملا۔ شرمسار اس لیے تھا کہ ایک طرف باپ کو نکالا بیوی کی خاطر، اور دوسری طرف بیوی نے کیا کیا کہ خود سب کچھ لے کر چلی گئی اور مجھے تن تنہا چھوڑ دیا۔ 5 دن یہ بھوکا پیاسا شاید پڑا رہا، پریشانی میں پڑا رہا، یا پھر اس کو ہارٹ اٹیک آیا۔ کیا ہوا کہ جب ہمسائے میں رہنے والے آئے، گھر داخل ہوئے، تو معلوم ہوا، ڈاکٹر نے بتایا کہ 5 دن پہلے اس کا انتقال ہو چکا ہے۔ پھر اس بوڑھے باپ کو خبر پہنچائی گئی کہ آؤ آپ کا بیٹا انتقال کر گیا ہے۔ بوڑھا باپ چھڑی پکڑے گھر آیا اور زاروں قطار اپنے بیٹے کو گلے لگ کر رونے لگ پڑا کہ میرا بیٹا جس کو میں نے دعائیں مانگ مانگ کر اللہ سے لیا، 20 سال بعد میرا بیٹا پیدا ہوا، اور اب میرے بیٹے کی عمر کو 20-25 سال ہو چکی تھی، جوانی میں چلا گیا، آخر کیسے؟ باپ کو بھی معلوم تھا کہ میرے بیٹے نے جو میرے ساتھ کیا، پھر اللہ کی لاٹھی بھی بے آواز ہے، لیکن یہ بوڑھا باپ انتقال کر چکا تھا۔ بیٹا ارد گرد کھڑے لوگوں میں اپنے بیٹے کی تعریف کر رہا تھا، میرا بیٹا بہت اچھا تھا، میں اپنے بیٹے کے لیے بہت دعائیں کرتا تھا، آپ نے میرے بیٹے کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں کرنی، کوئی غلط بات نہیں سوچ۔ یہ ایک نافرمان بیٹے کی سٹوری ہے جس نے بیوی کی باتوں میں آ کر باپ کو گھر سے نکالا، پھر اس کے بعد باپ سے ہاتھ دھو بیٹھا، بیوی سے ہاتھ دھو بیٹھا، اور آخر میں خود بھی یہ دنیا چھوڑ بیٹھا۔ رضوان کو اجازت دیجیے۔